अस्सलाम वालेकुम। कब क्या हुआ कि हिस्ट्री सीरीज़ में आज हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ के 5 अक्टूबर 2007 के एनआरओ के मुतालिक बताएंगे कि किस तरह बेनज़ीर भुट्टो और जनरल परवेज़ मुशर्रफ कौमी मफाहमती आर्डनेंस के लिए बैरून मुल्क मुलाकातें करते रहे और ये मुलाकातें किस अरब मुल्क में होती रहीं, कुछ लो और कुछ दो की पॉलिसी पर किसने क्या चाल चली, कौन फ़ायदे में रहा और कौन नुकसान में। और इस सब के बावजूद सुप्रीम कोर्ट ने बाद में इसी एनआरओ को गैर कानूनी करार दिया। ये सब बताने से पहले अगर आपने अब तक हमारा यूट्यूब चैनल कब क्या हुआ सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फौरी सब्सक्राइब कर लें ताकि दिलचस्प तारीख़ी वाक़यात और सियासी कहानियों से मुतल्लिक बनने वाली हमारी कोई वीडियो आपसे मिस ना हो जाए। बेनज़ीर भुट्टो अपनी किताब मफाहमत, इस्लाम, जमहूरियत और मगरिब में जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तरफ से सियासतदानों, अफसरशाही और कारोबारी अफराद को दिए जाने एन एनआरओ से मुतल्लिक लिखती हैं कि जनवरी 2007 में अबूज़हबी में मेरी और जनरल मुशर्रफ की मुलाकात हुई। मुझे लेने के लिए एक हेलीकॉप्टर भेजा गया था और मैं उस महल के सरसब्ज़ बागात में उतरी जहां मुलाकात होना तय पाई थी। मैंने उस वक्त के बारे में सोचा जब मेरी मुलाकात शेख ज़ायद बिन सुल्तान अल नहयान से हुई थी, जिन्होंने हमेशा मेरे वालिद को एक भाई और मुझे एक बेटी समझा। मैंने अपने वालिद के बारे में सोचा जो कहा करते थे किस्मत का पहिया चलता रहता है और उसके चक्कर में एक बेहतर मुस्तकबिल छुपा होता है। जनरल मुशर्रफ जिन्होंने मुझे सियासी तौर पर ख़त्म करने की कसम खाई हुई थी, अब पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर तबादला ख्याल करने के लिए मुझसे मुलाकात करने वाले थे। मेरे लिए हैरानकुन तौर पर मुलाकात खासी तवील साबित हुई। हमारी 1-to-1 मीटिंग कई घंटे तक जारी रही। मैंने तमाम अहम सियासी इशूज़, मुतनाज़ा इशूज़ उठाए और इन सब पर जनरल मुशर्रफ का रद्द-ए-अमल मस्बत था। मैंने कहा कि नहायत ज़रूरी है कि वो अपनी आर्मी चीफ की वर्दी उतार दें। मैंने ये भी वाज़ेह कर दिया कि आज़ाद, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात का बैनुल-अक़वामी निगरानी में होना कतई ज़रूरी है और ये कि इंतखाबात की निगरानी के लिए एक नया गैर जानिबदार इलेक्शन कमीशन बनना चाहिए। मैंने कहा कि इंतखाबात में तमाम जमातों को और जमाती कायदीन को हिस्सा लेने की आज़ादी होनी चाहिए और ये कि ना सिर्फ आज़ादाना राय दही के लिए बल्कि दुरुस्त राय शुमारी के लिए भी निज़ाम हाय अमल लागू होने चाहिए। मैंने कहा कि 2 मरतबा मुंतखब हो चुके वज़ीर आज़म पर आइन में लगाई जाने वाली पाबंदी ख़त्म होनी चाहिए। मैंने कहा कि हकीकी मफाहमत के लिए तमाम सियासी जमातों के पार्लिमानी अरकान के ख़िलाफ़ इल्ज़ामात जो जनरल मुशर्रफ के इक़्तिदार में आने के बाद लगाए गए और जो साबित नहीं हो सके ख़त्म कर दिए जाने चाहिए। उन्होंने फ़ौरन ही तस्लीम कर लिया कि मेरे और मेरे ख़ानदान के ख़िलाफ़ लगाए गए इल्ज़ामात की नौइयत सियासी और मकसद मेरी साख तबाह करना था और मैंने कहा कि उन्हें ये बात महज ज़ाती तौर पर नहीं बल्कि अवामी सतह पर तस्लीम करनी चाहिए। मेरे लिए हैरानकुन बात थी कि वो न सिर्फ जनवरी 2007 में फ़ौज की सरबराही से सबकदोश होने पर आमादा हो गए ताकि PPP के साथ अफ़ाम व तफ़हीम का ताल्लुक अस्तवार किया जा सके और कौमी मफाहमत की राह खोली जा सके, बल्कि उन्होंने मुझे एतमाद में लेकर ये भी बताया कि ऐसा अक्टूबर 2007 में सदारती इंतखाब से पहले हो जाएगा। चूँकि पीपल पार्टी मौजूदा पार्लिमान से होने वाले इस इंतखाब की कानूनी हैसियत को तस्लीम नहीं करती थी, इसलिए जनरल मुशर्रफ ने जिनके पास पहले से ही अक्सरियत मौजूद थी हमारे वोटों की दरख्वास्त नहीं की। हमने कानूनी हैसियत के इशू को अदालतों पर छोड़ देने का फ़ैसला कर लिया। ये फ़ैसला हो गया कि 31 दिसंबर 2007 को नए साल की रात तक पाकिस्तान पहुंच जाऊंगी और जनरल मुशर्रफ ने कहा कि अगर मैंने उन्हें मदऊ किया तो वो बिलावल हाउस में नए साल की रात के लिए मुझसे मुलाकात करेंगे। वापसी का इशू बहुत बड़ा था और उसे भी हल कर लिया गया। उन्होंने वादा किया कि पीपल पार्टी के मुनसिफाना इंतखाबात के पेपर में दी गई तजावीज़ में से आईनी तौर पर जो मुमकिन हो सके उन्हें लागू किया जाएगा। उन्होंने सदर के पार्लियामेंट को बरतरफ करने के इख्तियार के पेचीदा इशू पर एक समझौता तैयार करने का वादा किया। गुफ्तगू के अख्तिताम पर मेरे कहे बगैर जनरल मुशर्रफ ने कहा कि एतमाद की तामीर के लिए वो हमारे ख़िलाफ़ वो मुकदमात ख़त्म कर देंगे जो दायर हुए मगर कोई नतीजा देने में नाकाम रहे। मुखालिफ जमातों के साथ तुंद व तल्ख और तवील मुबाहिस की आदी होते हुए मुझे यकीन नहीं आ रहा था कि सब मामलात इतने अच्छे तरीके से तय हो गए हैं। सच तो ये थे
کہ یہ ضرورت سے زیادہ اچھے طریقے سے طے ہوئے تھے۔ اپنی فطری احتیاط پسندی کی بدولت میں نے اصرار کیا کہ ایک شیڈول طے کر لیا جائے۔ پہلا مرحلہ صدارتی انتخابات سے پہلے طے ہونا چاہیے، منصفانہ انتخابات کا مرحلہ عام انتخابات سے پہلے، اور تیسرا مرحلہ انتخابات کے بعد۔ میں نے کہا پی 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 ایک ہی دفعہ کے انتظام کے بجائے واقعات کے ایک تسلسل پر مبنی افہام و تفہیم پر آمادگی ظاہر کرے گی۔ میں تشویش کی شکار تھی جبکہ تمام بڑے مطالبے بشمول آرمی چیف کے عہدے سے سبکدوشی اور 2 مرتبہ منتخب ہو چکے وزیراعظم پر سے پابندی اٹھائے جانا مان لیے گئے تھے، لیکن اگر آخر میں جنرل اور ان کی ٹیم انتخابات میں دھاندلی کر کے ہمیں بیچ منجدہار میں چھوڑ جائے تو کیا کیا جائے؟ لہٰذا جب تک چند معیارات پورے نہ کر لیے جاتے، میں اپنی پارٹی کی طرف سے کسی افہام و تفہیم پر اتفاق نہیں کرنا چاہتی تھی۔ جنرل مشرف اور ان کے قاصدین مجھے یقین دہانی کراتے رہے کہ انتخابات کے نتائج سے قطع نظر اعتدال پسند قوتوں کے ساتھ مل کر کام کرنے کے حوالے سے تجویزاتی فیصلہ کیا جا چکا ہے۔ تاہم معیارات پر پورا نہ اترنے اور اتفاق رائے سے قرار پانے والے نکات کے سلسلہ وار نفاذ میں ناکام رہنے سے ایسے حالات پیدا ہو گئے جن کے نتیجے میں بعد ازاں تلخیاں اور معاہدے کے ختم ہو جانے کا خطرہ پیدا ہو گیا۔ جولائی 2007 میں جنرل مشرف کی اور میری ابوظہبی میں پھر ملاقات ہوئی۔ انہوں نے مجھ سے فوراً ملنے کی درخواست کی تھی۔ ہم 2 اہم واقعات کے بعد مل رہے تھے۔ اول چیف جسٹس افتخار کی معزولی اور دوبارہ بحالی، اور دوم لال مسجد بغاوت جس میں 100 سے زائد افراد مارے گئے تھے۔ جنرل مشرف عدالت عالیہ کے ارکان کی سبکدوشی کی عمر میں تخفیف کے لیے پی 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 کی حمایت چاہتے تھے۔ میں اس سے اتفاق نہ کر سکتی تھی کیونکہ مجھے یقین تھا کہ ایسا کرنے سے عدلیہ کے ساتھ مقابلے بازی کا ایک اور راؤنڈ شروع ہو جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ وہ اپنے وعدے کے مطابق مقدمات کو ختم نہیں کر سکے۔ میں نے کہا کہ اگر وہ مقدمات ختم نہیں کر سکتے تو کوئی بات نہیں، شاید پیش رفت دکھانے کے لیے اس کے بجائے وہ 2 مرتبہ منتخب ہو چکے وزیراعظم پر سے پابندی ہٹا سکے۔ وہ مان گئے۔ ایک بار پھر کچھ نہ ہوا۔ اگست میں میں نے پی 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 کے قائدین کو نیو یارک بلایا۔ وہاں ہم نے جنرل پرویز مشرف کو اپنی توقعات کے بارے میں ایک نان پیپر یعنی غیر سرکاری آف دا ریکارڈ دستاویز دینے پر تبادلہ خیال کیا۔ مخدوم امین فہیم نے 18 اگست کو یہ نان پیپر جنرل پرویز مشرف تک پہنچایا۔ نان پیپر میں کہا گیا تھا کہ اگر پیش رفت نہ ہوئی تو اگست کے آخر تک دونوں فریق اپنی اپنی راہ الگ کرنے کے لیے آزاد ہوں گے۔ جنرل مشرف اور میرے درمیان اس رات فون پر طویل گفت و شنید ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ اگست کے آخر میں وہ مجھ سے ملنے کے لیے ایک ٹیم روانہ کریں گے۔ ٹیم لندن میں کوئنز گیٹ پر واقع میرے فلیٹ میں مجھ سے ملی۔ انہوں نے ایک بالکل نئے آئینی پیکج پر تبادلہ خیال کیا۔ ہم نے نئے پیکج کے لیے سیاسی قیمت میں اضافہ کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ وہ 2 دن میں واپس آئیں گے، وہ نہیں آئے۔ مذاکرات ختم کرنے کی ڈیڈ لائن قریب آئی تو مجھے ایک کال آئی کہ ڈیڈ لائن بڑھا دی جائے۔ یہ بھی ہو گیا، مگر مشرف کیمپ کی طرف سے مکمل خاموشی رہی۔ ستمبر میں ہم لندن میں ملے اور میں نے اعلان کیا کہ 14 ستمبر 2007 کے روز میری پاکستان واپسی کی تاریخ پاکستان کے تمام دارالحکومتوں اور خطوں سے دے دی جائے گی۔ میں چاہتی تھی کہ تاریخ کا اعلان میرے وطن سے ہو۔ مشرف کے ساتھ ہونے والے مذاکرات دھچکوں کے شکار رہے۔ وہ نہیں چاہتے تھے کہ ان کے دوبارہ انتخاب لڑنے پر ہم اسمبلیوں سے استعفے دے دیں۔ ہمارے بائیکاٹ کرنے یا مقابلہ لڑنے کی صورت میں ان کی جیت پر کوئی فرق نہ پڑتا، لیکن ہم نے آرمی چیف کے عہدے سے سبکدوش ہونے کے لیے ان پر دباؤ ڈالنے کی غرض سے اس حربے کو استعمال کیا۔ انہوں نے عدالتی دشواریوں کا حوالہ دیا۔ یہ ایک پریشان کن دور تھا۔ رات گئے کی ان گنت فون کالوں کے بعد 2 مرتبہ منتخب ہو چکے وزیراعظم کے تیسری مرتبہ انتخاب پر سے پابندی اٹھانے کے بجائے، جس کے بارے میں انہوں نے کہا کہ بعد میں یہ بھی کر لیا جائے گا، انہوں نے قومی مفاہمتی آرڈیننس منظور کر لیا۔ این آر او کے بدلے میں ہم نے اسمبلیوں سے استعفیٰ نہ دیا، اگرچہ ہم نے انہیں ووٹ بھی نہیں ڈالا۔ ہم جانتے تھے کہ معاملے کا فیصلہ ابھی سپریم کورٹ کو ہی کرنا ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک اور شیئر کرنا ہرگز نہ بھولیں تاکہ تاریخ کے پوشیدہ اوراق میں موجود دلچسپ واقعات کے متعلق آپ جان سکیں۔ بہت شکریہ۔